शहरों के लिहाज से वेटिंग लिस्ट मुरतब कर ली गई। 5633 उम्मीदवार दरख्वास्त गुजार की फहरिस्त तैयार करके वर्किंग पेपर तैयार करके कैबिनेट के सामने पेश। दरख्वास्त गुजारों में 56% खवातीन कम करने की कोशिश है। रियायत हुज्जाज तक मुंतकिल की जाएगी। नाज़रीन, इस्लामिक इन्फो टीवी के प्लेटफॉर्म से मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और एक नई एपिसोड लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आज के दिन बड़ी अपडेट्स हैं मेरे पास, वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। जो खुश नसीब हुज्जाज कराम हैं उनके लिए भी मेरे पास अपडेट्स हैं, और जो नाकाम करार पाए हैं इस कुरानदाजी में उनको भी मैंने एक गुड न्यूज़ देनी है। चलें वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से इल्तमास है कि वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। जब आप वीडियो को लाइक करते हैं तो इसकी रीच बढ़ती है, यूट्यूब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको पहुंचाता है। अगर आप चाहते हैं कि ये अपडेट्स ज़्यादा से ज़्यादा आज़मीन हज तक पहुँचें तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर भी करें और बेल आइकन भी प्रेस करें। नाज़रीन, वजारत के वज़ीर अनीक अहमद साहब ने कल 28 दिसंबर को कुरानदाजी का ऐलान किया और ठीक 4 बजे कुरानदाजी को शुरू कर दिया गया। हज स्कीम में 63,805 खुश नसीब को कामयाब करार दिया गया, उनको कामयाबी की नवीद सुना दी गई। दोस्तों, अगर आपको मैं बैकग्राउंड बताऊं तो रेगुलर हज स्कीम में मुकर्रर तारीख तक 69,438 दरख्वास्तें वजारत को मौसूल हुई थीं और कल रेगुलर हज स्कीम के 63,805 खुश नसीब आज़मीन हज की कुरानदाजी मुकम्मल कर ली गई। कुरानदाजी में रह जाने वाले 5,633 दरख्वास्त गुजारों की रवानगी के शहरों के लिहाज से वेटिंग लिस्ट मुरतब कर ली गई है। मुतल्लिका शहरों से हज दरख्वास्त कैंसिल करवाने वालों की जगह वेटिंग लिस्ट पर मौजूद अफराद को मुंतखब किया जाएगा। यानी कि अगर कोई इस्लामाबाद रावलपिंडी से अपने ग्रुप समेत अपनी एप्लीकेशन को कैंसिल करता है तो सिर्फ रावलपिंडी और इस्लामाबाद से ही आज़मीन हज वेटिंग लिस्ट पे जो होंगे कुरानदाजी के हिसाब से उनको सेलेक्ट किया जाएगा। नाज़रीन, कल मैंने आप लोगों को लिंक भी शेयर किया था, 7 मैसेजेस भी आप लोगों को रिसीव हुए होंगे और इसके साथ मैंने आप लोगों को बताया था कि मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू भी आप लोग अपनी इंफॉर्मेशन चेक कर सकते हैं, सक्सेसफुल हैं या आपको सिलेक्ट नहीं किया गया। स्पॉन्सरशिप स्कीम के हवाले से उनका कहना था कि 31 दिसंबर तक ये जारी रहेगी और अब तक के दरख्वास्त गुजारों में 56% खवातीन और 44% मर्द आज़मीन हज शामिल हैं। नाज़रीन, वज़ीर अनीक अहमद साहब ने कहा कि एक सूटकेस QR कोड के साथ तमाम हाजियों को दिया जाएगा। इसके अलावा ख़वातीन को पाकिस्तानी परचम वाला एक उबाया मुफ्त फराहम किया जाएगा। 7 GB का मुफ्त डाटा फराहम किया जाएगा। कराची को रोड टू मक्का में शामिल कर लिया गया है। हज की मद में 1 लाख रुपया कम करवाया गया है। इस दफ़ा एयरलाइन टिकट को भी कम करने की कोशिश जारी है। जो रियायत मिलेगी वो हुज्जाज तक मुंतकिल की जाएगी। दोस्तों, इसके अलावा भी उन्होंने बहुत सी बातें की जो मैं इस वीडियो में शामिल नहीं कर रहा क्योंकि मैं ऑलरेडी वो आपको बता चुका हूँ, क्योंकि आप लोगों का टाइम काफ़ी कीमती है। तो इसलिए मद्देनज़र रखते हुए जो उन्होंने बातें कहीं उसमें से जो चीदा बातें हैं जो आप लोगों को पता होनी चाहिए वो मैंने आपको बताई। दोस्तों, कुरानदाजी में जिनका नाम निकल आया है उन सब को मुबारकबाद, दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद। आप लोग अल्लाह के मेहमान बनने जा रहे हैं। आप लोग उन खुशनसीब लोगों में शामिल हैं जो अल्लाह के घर की ज़ियारत करेंगे और हज की सआदत हासिल करेंगे। इधर मैं खुशनसीब आज़मीन हज की तवज्जो एक अहम बात की तरफ दिलाना चाहता हूँ कि दोस्तों, जैसे ही प्राइवेट टूर्स ऑपरेटर्स या प्राइवेट पैकेजेस गवर्नमेंट अनाउंस करेगी तो ये प्राइवेट जो टूर्स ऑपरेटर्स हैं इनकी तरफ से मुख्तलिफ पैकेजेस मार्केट किए जाएंगे और मुख्तलिफ मैसेजेस आप लोगों को भी रिसीव होंगे मार्केटिंग के थ्रू। मेरे एक दोस्त हैं, वो प्राइवेट टूर्स ऑपरेटर्स के मालिक हैं, तो उन्होंने भी मुझे एक ऐसा ही मैसेज किया जिसमें उन्होंने कहा कि 100 मीटर्स की दूरी पर होटल होगा, बला बला बला। तो वो आपको मुख्तलिफ पैकेजेस देंगे और लो कॉस्ट आपको दिखाएंगे, लेकिन यकीन कीजिए इसमें बहुत से जो हाजी साहिबान हैं उनका दिल करेगा कि किसी तरह अपने पैसे सरकार से वापस करके प्राइवेट में जाएं, लेकिन ऐसा सोचना भी मेरी नाकिस ख्याल के मुताबिक अपने हज को हज मबरूर बनाने और हज की बरकत समेटने से आपको दूर करेगा। लिहाजा कुरानदाजी में मंजूरी हो गई है, बुलावा आ गया है, बस आप शुक्र ही अदा करें। किसी प्राइवेट इदारे की तशहीरी लालच में आकर सरकारी पैकेज में पछताना नहीं है आप लोगों ने। यकीन कीजिए इतने पैसों में जो सरकारी हज पैकेज गवर्नमेंट आपको दे रही है वो बहुत फैसिलिटीज़ आपको देगी और आप लोगों का हज बहुत बेहतर तरीके से होगा। तो दोस्तों, वो हाजी जो हज पर जाना चाहते हैं लेकिन उनका नाम कुरानदाजी में नहीं निकला, तो उनको मैं बताता चलूँ कि 5633 आज़मीन हज की लिस्ट को तैयार कर लिया गया है। तो आप लोगों को मैं ये भी बताता चलूँ कि एक मैकेनिज़्म के थ्रू होता है, तो जो भी पॉलिसी बनती है वो कैबिनेट डिवीज़न के अप्रूवल के साथ बनती है और अगर उसमें चेंज भी लाना होता है तो वो कैबिनेट डिवीज़न से उसका अप्रूवल लाजमी होता है। ये तो मैंने आपको बताया था कि कुरानदाजी जो कल हुई है वो कुरानदाजी एक प्लान के तहत, एक पॉलिसी के तहत जो 28 दिसंबर को रखी गई थी उसके तहत कर ली गई है।
لیکن یہ جو ریجیکٹڈ 5633 عازمین حج ہیں، ان کی لسٹ تیار ہے، ورکنگ پیپر تیار ہے، یہ کیبنٹ میں پیش ہو جائے گا، اور انشاءاللہ اللہ کی ذات سے بہت امید ہے کہ یہ سارے کے سارے انشاءاللہ جائیں گے۔ تو ان تمام دوستوں کے لیے ایک چھوٹا سا پیغام ہے، اسلامک انفو ٹی وی کے پلیٹ فارم سے میں ایک چھوٹا سا پیغام آپ لوگوں کو دینا چاہتا ہوں کہ آپ قطعی پریشان نہ ہوں، بالکل قطعی پریشان نہ ہوں، بلکہ اللہ کے ساتھ جڑنے کی کوشش کریں اور فوری طور پر صلاۃ الحاجات ادا کریں، اللہ سے مانگیں، اللہ کو راضی کریں، کیونکہ دوستوں اللہ پاک خوش ہوتے ہیں جب آپ ان سے مانگتے ہیں۔ تو رب تو دینے والی ذات ہے، تو ابھی اٹھیں، مغرب کے بعد 2 رکعت صلاۃ الحاجات پڑھیں، اللہ کے سامنے اپنا تقاضا رکھیں، اپنی درخواست رکھیں، اپنا بیانیہ رکھیں، اپنے دکھ کو بیان کریں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو مایوس نہیں کرے گا۔ اور اگر آپ میری ذاتی رائے پوچھیں، اور جو یہ اتھینٹک خبر میں آپ کو نہیں دے رہا، یہ میں اپنی جو انفارمیشن ہے جو میں نے مختلف ذرائع سے حاصل کی ہیں، اس کے مطابق جو میری ناقص رائے ہے، اس کے مطابق میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ابھی یہ بات 100% کنفرم نہیں ہے کہ 5633 جو عازمین حج ہیں ان کو ریجیکٹ کر دیا گیا ہے۔ یہ جب کیبنٹ ڈویژن کے سامنے پیش ہوگی تو میرا دل کہتا ہے کہ ہماری حکومت اتنی ظالم نہیں ہے، وہ انشاءاللہ یہ 5633 عازمین حج بھی حج پر جائیں گے انشاءاللہ۔ تو جو عازمین حج جن کی دعا قبول ہو گئی ہے، تو ان سب سے التماس ہے کہ جو عازمین حج رہ گئے ان کے حق میں دعا کریں کہ جنہوں نے بھی اپلیکیشن سبمٹ کروائی ہے ان سب کی حاضری اس دفعہ حج 2024 میں اللہ کے حضور ہو اور ان کو حج کی سعادت نصیب ہو، آمین ثم آمین۔ دوستوں میری ایک بہن ہے ایمن عبدالستار، صرف یہ ان کا ایک کا مسئلہ نہیں ہے، مجھے بہت سے میسیجز آئے ہیں جس میں کافی لوگوں کے یہ ایشوز چل رہے ہیں، جس میں وہ کہتی ہیں کہ الحمدللہ میرے ابو کا نام آیا ہے اور میری امی کا نہیں آیا، کیا کوئی بتائے گا کہ ابھی امی کا نام کیوں نہیں آئے گا یا آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ تو میری بہن آپ لوگوں کو مبارک ہو کہ آپ کے ابو چونکہ آپ کے ٹیم لیڈر ہیں یا گروپ لیڈر ہیں، تو یہ گروپ لیڈر کو میسج آنے کا مطلب یہ ہے کہ پورا کا پورا گروپ سلیکٹ ہو گیا ہے، تو آپ کی مدر بھی انشاءاللہ جائیں گی، تو آپ پریشان مت ہوں۔ شازیہ ارشد کا میسج آیا کہ انہوں نے 28 نومبر کو جمع کرائی تھی اپلیکیشن، ان کا نام نہیں آیا، تو بہن میری پریشان نہ ہو، اس ویڈیو میں نے آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں کہ ابھی کیبنٹ ڈویژن کے سامنے 5633 کا جو ہندسہ ہے یہ پیش کیا جائے گا، اور وزیر اعظم سے اپیل کی جائے گی کہ وہ جتنے بھی عازمین حج ہیں ان سب کو اجازت دیں اور وزارت خزانہ کو ہدایت کریں کہ فنڈز ریلیز کیے جائیں۔ میرے ایک بھائی ہیں جن کا ایک چینل ہے سچیاں گلاں، تو انہوں نے بھی میسج کر کے مجھ سے پوچھا ہے کہ کیا ہمارا نام ابھی نہیں آیا، کیا کوئی امید ہے؟ تو یہ اس کے حوالے سے میں آپ کو آلریڈی اپڈیٹ دے چکا ہوں۔ باقی سارے میسیجز میں شامل نہیں کر سکتا، یہ مین میسیج تھے جو میں نے شامل کیے، باقیوں کو میں جواب انڈیویجولی دے دوں گا، تو اس میں آپ جا کے جس کا جو کوئی مسئلہ ہے تو وہ انڈیویجولی جا کے میسیج کا رپلائی دیکھ سکتا ہے۔ دوستوں آخر میں جو عازمین حج، خوش نصیب عازمین حج جن کا نام نکل آیا ہے، ان سب کو میری طرف سے دوبارہ مبارکباد، اور جن عازمین حج کا نام نہیں آیا ان سب سے التماس ہے کہ نماز حاجات پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے التجا کریں، تو انشاءاللہ اچھا ہوگا۔ آخر میں آپ لوگ سب سے التماس ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، میرے واٹس ایپ چینل ہے اس کو فالو کریں، اس پہ بھی بہت سی انفارمیشنز آپ لوگوں کو مل رہی ہیں اور لوگ پسند بھی کر رہے ہیں، تو اس کو بھی فالو کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کریں، اور بیل آئیکن بھی ضرور پریس کریں۔ تھینک یو۔